अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। अशफाक साहब का प्रोग्राम जाविया से आज जो किस पेश कर रहा हूँ उसका उन्वान है इंसान को शर्मिंदा न किया जाए। कई दफ़ा ज़िंदगी में ऐसा भी होता है कि आदमी कसूरवार नहीं होता, मुजरम नहीं होता, लेकिन वो मुजरम कसूरवार गर्दाना जाता है, पकड़ा जाता है। ज़िंदगी में ऐसी बातों से अगर हम ज़्यादा शदीद ना हों, संजीदा ना हों, तो हंसी आती है कि इसमें मेरा कोई अमल दखल ही नहीं था, तो मैं कैसे पकड़ा गया। हम डेरे पर हाजिर थे तो 5 पढ़े लिखे अच्छे शरीफ ज़हीन दानिशमंद लोग जो वहाँ मौजूद थे वो पकड़े गए। बाबा जी ने हमारी पेशी करवा दी, हालांकि उसमें हमारा कोई कसूर नहीं था और हमने कोई ऐसी खराबी नहीं की थी। लो जी, हमारी सजर शुरू हो गई। असल में बाबा जी किसी बड़े जलसे से आए थे और ज़िंदगी भर वो किसी बड़े जलसे में नहीं गए थे, लेकिन उनका कोई मुरीद हमारे हमरा हाल में, तो उस ज़माने में बड़ा हाल तस्वर होता था, ले गया। वहाँ पर उनको एक ऐसे लेक्चरार का लेक्चर सुनना पड़ा जो बड़ी अच्छी दर्दमंदी की बातें कर रहा था और पाकिस्तान को दिलो जान से चाहता था। बाबा जी उसकी बातें सुन रहे थे जैसे कि दी जानी चाहिए। क्या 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 बाबा जी उसकी बातें सुन रहे थे, लेकिन जब सब लोग सर धुन रहे थे तो अकेले शायद वही थे जो उसके ऊपर वैसी तवज्जो नहीं दे रहे थे जैसी कि दी जानी चाहिए। उस शख्स ने कहा, देखो मेरे प्यारे हमवतनों, पाकिस्तान बन गया, अल्लाह की बड़ी मेहरबानी हुई। ये खास अतिया खुदाबंदी है और हम जितना भी इसका शुक्र अदा करें कम है। अगर ये पाकिस्तान न बनता तो मैं जो इस वक्त आपके सामने खड़ा हूँ, इस वक्त एक यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर हूँ। मैं यहाँ तो एक चपरासी होता या मामूली एक क्लर्क होता, और ये पाकिस्तान ही की वजह से है कि ऐसे उस मकाम पर खड़ा हूँ, आपको मुखातब कर रहा हूँ। और बड़ी अच्छी बात थी, हम अक्सर यही कहते हैं, आपने अक्सर सुना होगा। अब हमको उन्होंने बुला लिया और किताब में खड़ा करके कहा, देखो प्यारे बच्चों, ऐसी बात नहीं करते। हमने कहा अगर अल्लाह हमें मौका दे हम भी ज़रूर ऐसी बात करेंगे। कुछ बहुत अच्छे अच्छे रुतबे पर हैं और जा रहे हैं, तो हमें यही कहना चाहिए। उन्होंने कहा कि खबरदार, जिस शख्स ने यहाँ रहकर ज़रा सी भी तरबियत हासिल की, मैं उसको ये बात कहने की इजाज़त नहीं दूंगा। हम बड़े हैरान हुए कि सर ये क्या बात हुई, ये तो बहुत अच्छी बात है और इसका तो ऐलान आम होना चाहिए, और हम पाकिस्तान के सारे शोबों की बात करते हैं। लेकिन उन्होंने बड़ी सख्ती से मना किया और पता ये चला कि जो 2-3 हज़ार आदमी उस शख्स की बात सुन रहे थे वो शर्मिंदा हो रहे थे कि उस मकाम पर पहुंच गया पाकिस्तान बनने के बाद, जबकि हम वैसे ही छोटे मकाम पर हैं। उनके दिल पर क्या बीती। बाबा जी को दिल का बहुत ख्याल था और आदमी का बहुत ख्याल था, तरक्की का, साइंस का या रुतबे का बिल्कुल नहीं। वो कहते थे कि ये बात कहना और अपने हम वतनों को, अपने करीबी अजीजदारों को शर्मिंदा करना जो है बड़ा ही कभी फेल है। और फिर वहाँ पर रहने के बाद एक और बात का इसमें इजाफा हुआ। एक और बात वो ये कि हमको बड़ी सख्ती से मना किया गया, क्योंकि आप एक ऐसे मकाम पर रहते हैं जहाँ रूहानियत की बातें होती हैं, तो अगर तुम में से किसी को खुश नसीबी से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो ख्वाब में, वो हरगिज़ हरगिज़ किसी दूसरे से इसका जिक्र न करे। यानी इतना बड़ा रुतबा, इतनी बड़ी सआदत, और ये हुक्म दिया जा रहा है कि हरगिज़ ये बात ना करें। चूँकि हम बोलते नहीं थे तो हमने कहा बहुत बेहतर, लेकिन ये बात हमारे दिल में रही और तजस्सुस पैदा हुआ। एक दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गए, मैं जो बहुत बेचैन था, इस बात की वजाहत होनी चाहिए, और थोड़ा सा मुंह चढ़ा भी था। मैं उससे डरते डरते बहुत सी अजीबो गरीब सी बातें भी पूछ लेता था। मैंने कहा, हुजूर ये बताइए कि उस दिन ये बात की थी, कोई एक हफ्ता हुआ, कि अगर किसी खुश नसीब को ज़ियारत नसीब हो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उसका जिक्र न करें। उन्होंने फरमाया कि जो सुनने वाले होंगे वो बहुत खफ्त महसूस करेंगे। देखो ये आदमी बड़ा खुश नसीब है, इसको तो ज़ियारत हो गई, हम बड़े कम नसीब लोग हैं, हम में कोई ना कोई ख़राबी मौजूद है, इसकी वजह से हमें इतना बड़ा इज़्ज़त और शर्फ हासिल नहीं हुआ। खबरदार, किसी को शर्मिंदा करना तुम्हारा शार नहीं। अगर तुम आदमी को शर्मिंदा करोगे तो तुम्हारा यहाँ आना महदूद हो जाएगा और आपको आपके राइट रिजर्व हो जाएंगे। ख्वातीन और हजरात, हम तो अपने आप को बरतर साबित करने के लिए अपनी ज़ात को चोगा देते रहते हैं, अपना मेकअप करते रहते हैं, और हुक्म है कि खबरदार, दूसरे भी लोग तुम्हारे साथ रहते हैं, बाकी के 12 करोड़ जितने भी आदमी हैं उनको शर्मिंदा करना आपका मनसब नहीं।
آپ اس دنیا میں اس لیے نہیں آئے کہ آپ لوگوں کو حفیظ کریں، ان کو شرمندہ کریں یا باعث بنیں ان کی نکبت کا، ان کی خجالت کا۔ تو اس ٹریننگ میں سے گزرتے ہوئے بڑے سال لگے، لیکن بدقسمتی سے یہ ٹریننگ پوری نہ ہو سکی، کیونکہ ڈیرے کے باہر جو عمل چل رہا تھا وہ استکبار کا عمل تھا، تکبر کا عمل تھا، اور ہماری ساری کی ساری قوم تکبر کی راہ پر گامزن تھی، اور تکبر کی وجہ سے ہر شخص اپنی ذات کا ہو کر رہ گیا تھا۔ اور مجھے رہ رہ کر ایک ہی خیال آتا تھا کہ کسی زمانے میں ایک رنگین کارٹون دیکھا تھا سینما میں کہ ایک کشتی ہے، وہ سمندر کی لہروں پر چل رہی ہے، اور اس میں 8 آدمی سوار ہیں، 4 ادھر بیٹھے ہیں اور 4 اس کے آگے نوک کے اوپر، تاکہ کشتی کا وزن اور توازن برقرار رہے۔ اچانک جو آگے کا حصہ ہے اس میں سوراخ ہو جاتا ہے، اور تیزی سے پانی اس کے اندر داخل ہونے لگتا ہے، اور کشتی برنے لگتی ہے۔ تو جو پیچھے بیٹھے ہوئے آدمی تھے ان میں ایک اٹھتا ہے، ایک ڈبہ لے کر وہ چاہتا ہے کہ پانی نکال دے، تو دوسرا اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے خبردار، سوراخ ان کی طرف ہوا ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے اس کام میں، وہ جانے یا ان کا کام جانے، بیٹھ جاؤ آرام سے۔ واقعی آرام سے بیٹھ جاتا ہے، تو کبھی کبھی اپنے حالات کا جائزہ لیتے ہوئے وہ کارٹون یاد آ جاتا ہے۔ اس پروگرام میں صورتحال آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ہماری زندگی میں یہ داخل نہیں ہوا تھا کہ دوسرے آدمیوں کو کبھی شرمندہ نہ کرنا۔ ہم تو پڑھتے ہی اس لیے تھے اور ڈگریاں اس لیے حاصل کرتے تھے کہ دوسرے آدمیوں کو شرمندہ کر سکیں۔ آپ کے ملک میں دیکھیے، اتنی بڑی بڑی خبریں چھپتی ہیں کہ ہمارا ملک اس وجہ سے ترقی نہیں کرتا، اس میں 50% لوگ جاہل اور ان پڑھ ہیں۔ میں ان سے بڑی درخواست کرتا ہوں، میں نے دفتروں میں بھی حاضر ہو کر کہا ہے، طریقے سے یہ خبر بتایا کریں، کیونکہ جو آدمی کسی وجہ سے پڑھا نہیں ہے اس کو کیوں شرمندہ کرتے ہو۔ میرے ساتھ اس طرح کا ایک واقعہ بھی گزر چکا ہے۔ ڈابا سنگھ ایک منڈی ہے، دانا منڈی میں، وہاں پر ٹریکٹر سے بوریاں اتار کے مزدور لوگ وہ منڈی میں پھینک رہے تھے، اور دانا منڈی کے ایک آڑتی کا مرشی یہ اخبار پڑھ رہا تھا کہ ہمارے ملک کی بری حالت ہے، اس میں 85% لوگ ان پڑھ ہیں، تو کچھ نہیں کر سکتے، نہ ملک کا بنا سکتے ہیں نہ بگاڑ سکتے ہیں۔ جب تک ملک تعلیم یافتہ نہیں ہوگا اس وقت تک اس کی حالت نہیں بدلے گی۔ اور وہ اونچی آواز میں پڑھ رہا تھا، اور میری آرزو تھی کہ اگر یہ خبر اونچی نہ پڑے تو کوئی حرج نہیں۔ اور وہ جو بیچارے مزدور کسان بڑے خوبصورت صحت مند بوریاں اٹھا اٹھا کر نیچے لا رہے تھے، اور وہ گندم آ رہی تھی پور میں، اور وہ گندم میرے گھر بھی پہنچ رہی تھی، جس سے مجھے اور میرے بچوں کو پلنا تھا، تو ہماری زندگی کا سہارا تھی، جو انہوں نے بڑی محنت سے، بڑی محبت سے اگائی تھی، اور جس سے بڑی محنت اور محبت سے مجھ تک پہنچا رہے تھے۔ ان کو یہ سنایا جا رہا تھا کہ دیکھو تم تو جاہل لوگ ہوتے ہو، اور جاہل جب تک رہیں گے ہم ترقی نہیں کر سکیں گے۔ میں ضرور چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں علم کی شمع روشن ہو اور اس کی روشنی دور دور تک پہنچے، لیکن جب تک یہ لوگ شرمندہ کرتے رہیں گے تو آپ کا ملک کمزور ہوتا رہے گا۔ ہر آدمی جاہل تو نہیں ہوتا، جاہل ہونا کچھ اور بات ہے، اور یہ ابھی تک معلوم ہی نہیں کہ پڑھے لکھے آدمی کو کی ڈیفینیشن کیا ہے، کس بیس پر رکھا جا رہا ہے، یا پھر اس کو جو اخبار پڑھ رہا ہے اس کو پڑھا لکھا کہا گیا۔ اور پھر یہ بات ہے کہ ہم ابھی تک یہ کلیئر ہی نہیں کر سکے کہ پڑھے لکھے آدمی کی ڈیفینیشن کیا ہے۔ یو این او نے ساری دنیا کے لیے پڑھے لکھے کی ڈیفینیشن مقرر کر دی ہے۔ جو شخص حرف شناس ہو، الف بے پہ تے کو پہچان سکتا ہو، اپنے نام لکھ سکتا ہو، اس کو یو این او والے پڑھا لکھا آدمی متصور کرتے ہیں۔ پاکستان میں بھی یہی ہے کیا؟ وہ تو ہم یو این او کے ساتھ چل رہے ہیں نا۔ دنیا کا وہ ادارہ ہے، ہر مردم شماری میں یہ بدل جاتا ہے۔ کبھی کہتے ہیں پیراگراف پڑھ سکتے ہو تو اس کو ہم پڑھا لکھا کہیں گے، کبھی کچھ اور ہوتا ہے، کبھی کچھ اور۔ ہماری فورم ڈسکشن کا نہیں ہے، لیکن پڑھے لکھوں کی تعریف انٹرنیشنل سطح پر مقرر ہو چکی ہے۔ میرے نزدیک کم سے کم پڑھا لکھا آدمی بی اے ہے، اور عربی کے نزدیک پڑھا لکھا آدمی کم سے کم ایم اے ہے، ڈاکٹر کے نزدیک کم سے کم پڑھا لکھا آدمی پی ایچ ڈی ہے۔ اس طرح یہ تو کام آگے چلتا ہے۔ مشکل یہ پڑ رہی ہے کہ جو پڑھا لکھا آدمی ہوتا ہے بہت اچھا ہوتا ہے، اللہ نے اس کو بڑی صلاحیتیں دی ہوتی ہیں، میں یہ سوچتا نہیں ایک سٹیج پر کھڑا ہو کر کہے گا دیکھو پاکستان بن جانے سے میرا رتبہ کتنا بڑا ہے، میں اپنے رتبے کی بات کر رہا ہوں گا، میرے ذہن میں لاشعور میں یہ خیال نہیں آئے گا کہ بہت سے لوگ بیٹھے ہیں سامنے سننے والے جو کسی بھی رتبے تک نہیں پہنچ سکے، لیکن وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں کسی نہ کسی طرح سے ملک کی اکانومی میں۔ فرض کریں کہ وہ کنٹریبیوٹ نہیں بھی کر رہے، لیکن وہ انسان ہیں اور ان کا استحقاق ہے زندہ رہنے کا۔ میری پیاری بیوی اس کائنات میں جب دوسرا شخص پیدا ہوا تھا، پہلے کے حقوق آدھے رہ گئے، تو دوسرا شخص کون تھا، کیسا تھا،
कंट्रीब्यूट करता था या कि नहीं करता था, ये किसी रह गया। मैं जो इस मुल्क में रहता हूँ, मेरे हकूक 1/14 करोड़ हैं। हकूक के मामले में हम बराबर हैं। ये मसावत हमको ख़ास तौर पर दी गई है। आप लोग अक्सर पूछते हैं और इस बात पर गम का इजहार करते हैं, और ये जायज़ तौर पर आपके दिल का गम बना हुआ है कि मुसलमानों में इत्तेफाक क्यों नहीं है। बहुत सोचते हैं हम, हमारे हाँ ही नहीं, सारी मिलत इस्लामिया में, सारी उम्मत में, आलम इस्लाम में इत्तेफाक क्यों नहीं। ये वाकई दुख है हमारे, और बड़ी दर्दमंदी के साथ दिल सोजी का जिक्र करते हैं। लेकिन मोटी सी बात यह है कि उस वक़्त तक ना इत्तेफाकी कायम रहेगी जब तक दूसरे के हकूक किसी जगह तलफ हो रहे हों। जो ही आप ना इत्तेफाकी को महसूस करें, आप फ़ौरन अंदाज़ा कर लगा लेंगे कि आपके पास एक थर्मामीटर है कि दूसरे आदमी के हकूक जो हैं वो तलफ किए जा रहे हैं, ज़ाया किए जा रहे हैं। इसलिए ना इत्तेफाकी है, और जो माशरे, जो इलाके और जो मुल्क बड़े इत्तेफाक से रहते हैं, वो इंसाफ पसंदी से रहते हैं। उनके अंदर हकूक इंसानी तल्फ नहीं होते। आदमी पढ़ा लिखा हो आदमी पढ़ा लिखा हो, मोटा हो, बारीक हो, काला हो, पीला हो, उसका हक है, मुल्क के रिश्ते से उसको हक पूरे का पूरा मिलता है। तो हमसे ये कोताही होती है। हमारे सारे बाबा ये बात कहते हैं, और वो तकलीफ़देह बात है। उस पर चलना हम तालीम याफ्ता लोगों के लिए बड़ी मुश्किल बात है। वो ये कि किसी महफिल में, किसी मजलिस में, किसी गुफ्तगू में अगर आपके पास बात करते हुए बहुत आला दर्जे की दलील आ जाए, जहन में बहुत अच्छी आर्गूमेंट आ जाए, तो वो दूसरे बंदे को जो आपके बंदे मुखालिफ है वो गायल कर दे, जो आप दलील दें या जायल कर दे या उसका मिलिया मेट कर दे, तो हमारे बाबे कहते हैं ऐसी दलील को रोक लो और बंदे को बचा लो। समीन, बंदे तो बात तो बंदे की है, और आप हमेशा से ये बात कर रहे हैं कि हमारे माशरे में तौहीन आदमियत ख़त्म होनी चाहिए, और हर आदमी को इससे नफ्स जो है वो बहाल की जाए। आपने कभी महसूस किया कि यहाँ से भागने वाले लोग या किसी और मुल्क में सेटल होने वाले लोग इस मुल्क को पसंद करते हैं, जिस मुल्क के रहने वाले सारे के सारे तवाना हो। ऐसे मुल्क में कभी माइग्रेट नहीं करना चाहिए जहाँ 2 3 4 हुक्मरान हो, बाकी के सारे बेचारे मेंढक हों, कमज़ोर और नातवा। हमारे मुल्क में भी ये कोशिश की जा रही है। कुछ लोग तवाना ताकत वाले हैं और बाकी के 14 करोड़ बेचारे डड्डू हैं। डड्डू समझते हैं आप, मेंढक जिसकी कोई हैसियत ना हो। तो इतने मेंढकों के दरमियान रहना आपको तकमील अता नहीं कर सकता। खुद ज़ाती तौर पर अब कितने ही कवि क्यों ना हो, मुझे याद आया कि जब मैं इटली में था तो मुझे टेनिस का खेल देखने का बहुत चस्का पड़ गया था, और मुझे टेनिस का खेल बहुत अच्छा लगता था। यहाँ कभी इतनी शद्दोमार से नहीं खेला जाता हमारे मुल्क में, और जितने भी मैच होते थे मैं बड़े शौक से देखता था। तो एक बड़े आला दर्जे की टेस्ट प्लेयर थी, उनकी वर्ल्ड चैंपियन तो ना हो सकी, लेकिन इटली की थी, और उसका नाम था नैना लोहीटी। उसकी अपोनेंट थी, पता नहीं, सेंटीना। सेंटीना ज़रा बड़ी उम्र की थी और नैना नौजवान थी, छोटी थी, लेकिन नैना का जिस्म मजबूत था। एक दिन उनका मैच हुआ, सबको 100% यकीन था कि नैना जीतेगी, क्योंकि एक तो उसमें सलाहियत बड़ी थी, दूसरी वो नौजवान थी, और एक जिस्मानी ताकत बड़ी मजबूत थी। तो मैच खेलते रहे, खुदा का करना ये हुआ कि सेंटीना जीत गई। उसने खुशी से जोर का नारा लगाया, क्योंकि हमें भी तवक्को ना थी। और जब वो नेट के पास जाते हैं और जाकर एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, जब हाथ मिलाने लगी तो जो नैना थी वो शिद्दत जज्बात के साथ रोने लगी। शिकस्त बड़ी जालिम चीज़ होती है, और सेंटीना ने बजाय उसके हाथ मिलाने के अपना रैकेट जोर से फेंका और वो नैना को गले लगा लिया और उसका सर मुंह चूमने लगी। जितनी तेजी से वो रो रही थी, इससे ज़्यादा शिद्दत से जीतने वाली रो रही थी। सेंटीना ने अपनी जिस्मानी कामयाबी को एक रूहानी कामयाबी में तब्दील कर दिया, और उसने ऐलान किया, मैं कभी भी ऐसे मुकाबले में नहीं उतरूंगी जहाँ किसी दूसरे को रोना पड़ जाए। फिर वो बड़ी सहेलियां बन गई और अखबारों में तस्वीरें छपती रहीं जैसे एक्ट्रेसों की छपती हैं। सालमीन, ये जज्बा तो उन लोगों में भी है, हाँ वो इटली के भी हों, वो किसी को रोते हुए नहीं देख सकते। जहाँ शिकस्त खुर्दगी के आलम में एक कैफियत पैदा होती है, तो ये हमारा प्रोपेगेंडा है कि जोर वाले तो बिल्कुल जज्बों से खाली है। लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि सारे के सारा हमारा मुल्क, हमारा इलाका, जो लोग ऐसे नहीं हैं। मैं उस ज़माने को याद करता हूँ जब थरपारकर सहरा में एक ज़रूरत थी, एक ऐसी तलाश थी। मेरे साथ मेरे दोस्त मुमताज़ मुफ्ती भी थे। हम गाँव से छोटा जद्दू वहाँ रहे, वहाँ लोगों ने बड़ी खातिरदारत की। अल्लाह उनको खुश रखे कि वो शहर था जहाँ हमारी माई बागी रहती थी। बहुत आला दर्जे की गाने वाली, नई नई उसने भैंसें खरीदी थी, उसको नहलाती थी, हमको बड़ा दूध पिलाया।
یہ ہمارے بھائی آئے ہیں پنجاب سے تو ہم ان کو مہمان تھے. گرمی بڑھ رہی تھی اور جس چیز کی ہمیں تلاش تھی وہ بھی ہم سے دور تھی. ایک چورا لے کر ہم کو دے دیا. چورا جھونپڑی کو کہتے ہیں، اس میں ہم رہتے تھے. تو وہاں پہ ایک لڑکا تھا گول نسل کا. ہم سمجھتے ہیں کہ کول دراڑ، کول قوم ہے جو تھر میں بہت رہتی ہے. کولین گوٹ میں رہتے ہیں اور گوٹ گاؤں کو کہتے ہیں. آپ کے ملک میں رہ رہے ہیں، کبھی باہر نکلے اپنے ملک کو دیکھیں، کمال کمال کی چیزیں ہیں. تو ایک لڑکا آیا کرتا تھا، کاجو اس کا نام تھا. ایک اس کی بہن تھی چھوٹی سی، اور وہ کاجو جو تھا وہ سر کے اوپر ٹوکرا رکھ کر چھائے بیچتا تھا. جنگلی چھائے، چھائے تربوز کو کہتے ہیں. صبح بیچارہ لے کر آتا تھا. دونوں یتیم تھے. جب دھوپ پڑتی تھی، جب 10 بجے کے قریب، تو سر کے اوپر ٹوکر لے کر آتا تھا. میں اس سے چھائیں، جنگل چھائیں، ایک دو پھینگے تربوز خرید لیتا تھا. تو وہ بچہ جب چل کے آتا تھا دھوپ میں، تو اس کا جو سایہ پڑتا تھا پیچھے، تو بولی بالی تھی اس کی بہن، وہ پیچھے پیچھے چلتی تھی اور وہ آگے ہوتا تھا. میں کہتا گاچو تو اپنی بہن کو آگے کیوں نہیں چلاتا؟ تو کہنے کا صحیح، ہم یتیم ہیں، ہم جھونپڑے میں رہتے ہیں تو گرمی بہت ہو جاتی ہے. پر چھوٹا بچہ ہوں، میرا سایہ بڑا لمبا ہے. میں چاہتا ہوں میری بہن کو گرمی نہ لگے، وہ میرے سائے سائے میں چلتی ہے. یہ پاکستان کے ورثے کی بات ہے. تو وہ گرمی اس کو نہیں لگنے دینا چاہتا تھا. تو یہ گاچو تھا. مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں آپ کے ملک میں جو تکبر سے دور ہیں اور دوسروں کے لیے بھی زندگی بسر کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. اللہ حافظ.